बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह तबारक व ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आज की वीडियो में इंतहाई अहम शैतानी वसवसे के बारे में बात करेंगे कि अक्सर हमारे जहनों में ये सवाल पैदा होता है कि अगर हर चीज़ बिना किसी खालिक के पैदा नहीं हो सकती तो हर चीज़ का खालिक अल्लाह है, तो फिर अल्लाह को किसने पैदा किया, वो कैसा है और किस चीज़ से है। नाउज़ बिल्लाह। लिहाजा इन वसवसों से परेशान ना हो। वसवसों में मुब्तला अशख़ास की तसल्ली और तस्कीन के लिए कहा गया है कि जिस तरह चोर उस घर में जाता है जहाँ कुछ मालो मता होता है, इसी तरह जिस दिल में ईमान होता है शैतान वहाँ आकर वसवसे डालता है। शैतान चूँकि इंसान का असली दुश्मन है, इंसान को किसी भी तरह सुकून और चैन से नहीं रहने देता। नाज़रीन, शैतान की सबसे पहली कोशिश यही होती है वो किसी तरह इंसान को इसके खालिक के बारे में शकूक व शबहात में डालकर इसको सिरे से ही बेईमान और मुशरिक कर दे। और अगर शैतान इस अमल में नाकाम हो जाए तो फिर इसकी दूसरी कोशिश ये होती है कि वो मोमिन की अहम इबादतों नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात के बारे में शकूक व शबहात पैदा कर दे। खैर, शैतान का सबसे अहम और ख़तरनाक वसवसा यही है कि जब हर चीज़ का खालिक अल्लाह है तो फिर नाऊज़ बिल्लाह अल्लाह पाक का खालिक कौन है। खैर, अगर ये सवाल मुसलमान के दिल में पैदा हो तो इसका जवाब हम कुरान और सुन्नत की रोशनी में दे सकते हैं, लेकिन अगर कोई गैर मुस्लिम ये सवाल करे कि इसका जवाब हम वीडियो के आखिर में देंगे। सबसे पहले ये जवाब देते हैं कि अगर मुसलमान के दिल में ये वसवसा पैदा हो तो फिर इसका क्या हल होगा। फेरेडहाइट लिखता है कि इस बात का इम्कान कि दुनिया खुद ब खुद वजूद में आई है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। हम ये यकीन कर लें कि कभी कोई हवा चली हो और कूड़े के ढेर में एक हवाई जहाज़ बन गया हो। रिचर्ड डॉकिंस अपनी किताब द गार्डियन में लिखता है कि अगर ये बात मान लिया जाए कि जहाज़ खुद नहीं बन सकता तो इसको किसी ने बनाया है, इस तरह ये दुनिया भी खुद नहीं बनी बल्कि इसको भी किसी ने बनाया है। तो फिर जिसने इन सब को बनाया है तो फिर उसको भी तो किसी ने बनाया होगा ना। खैर, अगर ये सवाल मुसलमान के जहन में आए तो वो दर्जैल अहादीस पर गौर करे। सही मुस्लिम की हदीस 134 है कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमेशा ही लोग एक दूसरे से सवाल करते रहेंगे कि अल्लाह ने हर चीज़ को पैदा किया तो फिर अल्लाह को किसने पैदा किया। तो जो शख्स अपने जहन में ऐसा सवाल पाए तो वो कहे मैं अल्लाह पर ईमान लाया। इस तरह मसंद अहमद की हदीस है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब किसी के पास शैतान आकर पूछता है कि आसमान को किसने पैदा किया तो वो जवाब देता है अल्लाह ने। फिर शैतान पूछता है ज़मीन को किसने पैदा किया, वो कहता है अल्लाह ने। यहाँ तक कि शैतान ये सवाल करता है कि अल्लाह को किसने पैदा किया। फिर अगर तुम में से किसी के दिल में ये सवाल आए तो फ़ौरन पढ़ो आमनतु बिल्लाहि व रसूली, यानी मैं अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाता हूँ। एक दफ़ा सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हा में से कुछ लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। अर्ज़ करने लगे कि हम अपने दिलों में कुछ ऐसे ख्यालात पाते हैं कि अल्लाह को किसने पैदा किया और वो कैसे है और किस चीज़ से है। इस तरह की और चीज़ें जिनका बयान करना भी मुश्किल है, इसलिए कि हमें मालूम है कि ये कभी बातें हैं। इनमें से कोई चीज़ ऐसी भी नहीं कि हम इस पर एतकाद रखें, बल्कि हम जानते हैं कि अल्लाह कदीम है, अज़ल से है, हर चीज़ का खालिक है, मखलूक नहीं है। तो ऐसे ख्यालात जो हमारे दिल में आते हैं इनका क्या हुक्म है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जवाब दिया, ये तो सरी ईमान है, इसलिए तुम इस वसावस को दिल में पाने के बाद झुड़क देते हो और इसको बुरा समझते हो, ये तुम्हारे ईमान की अलामत है। अहदीस का हासिल ये है कि जब भी कोई मुसलमान इस वसवसे का शिकार हो तो इसको दिल में दबा कर ना रखे, बल्कि फ़ौरन इकरार करे मैं एक अल्लाह और इसके रसूलों पर ईमान लाता हूँ और शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह चाहता हूँ। बाज़ अहदीस में बाएं तरफ 3 दफ़ा थूकने और सूरत इखलास पढ़ने की भी तलकीन की गई है।
ناظرین، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اگر کوئی کافر، مشکل، منکر یا عقل پرست انسان یہ سوال کرے کہ ہر چیز کے خالق کے بغیر نہیں بنتی تو اللہ کا خالق کون ہے، تو ان لوگوں کو قرآن و سنت سے جواب دینا بے سود ہے، کیونکہ وہ تو قرآن و سنت کے ہی انکاری ہوتے ہیں۔ لہٰذا ہم ان سے کہیں گے یہ سوال کرنا اصولی اعتبار سے باطل ہے، بلکہ فی نفسہ سوال ہی میں تو نقص پایا جاتا ہے، کیونکہ اگر بفرض محال اور جدری طریقے پر یہ کہہ بھی دیا جائے کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی خالق ہے تو فوراً دوسرا سوال پیدا ہوگا کہ اس پیدا کرنے والے کے خالق کو کس نے پیدا کیا، تو پھر پیدا کرنے والے کے خالق کو کس نے پیدا کیا۔ اس طرح ایک ایسا سلسلہ اور تسلسل نکل پڑے گا جس کی کوئی انتہا نہیں ہوگی، جو کہ عقلاً محال بھی ہے۔ سب سے پہلے ایسے سوالات کرنے والے سے یہ پوچھنا پڑے گا کہ تم اللہ کو خالق مانتے ہو؟ اگر وہ ملحد ہو تو اس سے پوچھا جائے کیا یہ بغیر کسی پیدا کرنے والے کے لیے خود بخود پیدا ہو گئے ہیں یا یہ خود پیدا کرنے والے ہیں؟ ناظرین، اب کوئی بھی عقل رکھنے والا شخص یہ مان نہیں سکتا کہ اس نے خود کو خود ہی پیدا کیا ہے، اور نہ ہی مانا جا سکتا ہے انسان خود بخود پیدا ہوتے جا رہے ہیں۔ لمحہ لمحہ یہ ماننا پڑے گا کہ کوئی خالق ضرور ہے اور وہ اللہ ہی ہے۔ چنانچہ جب یہ واضح ہو گیا نہ تو وہ بغیر خالق کے پیدا ہوئے اور نہ ہی انہوں نے خود کو پیدا کیا ہے، تو متعین ہو گیا کہ ان کو پیدا کرنے والا اور انہیں وجود میں لانے والا کوئی نہ کوئی ضرور ہے۔ پھر جب یہ کافر، مشرک، ملحد، مجنون اور بے عقل یہ تسلیم کر لیتے ہیں کہ ہم ان سے دوبارہ سوال کریں گے کیا خالق مخلوق ہو سکتا ہے، ہرگز ہرگز نہیں، کیونکہ یہ بات ناگزیر ہے۔ ہم مزید کہہ سکتے ہیں کہ خالق کے سلسلے میں اصل وجود ہے، کیونکہ اگر عدم اصل ہوتا تو وہ کائنات کو پیدا نہیں کر سکتا تھا، جیسا کہ گزشتہ سطور میں بیان کر دیا گیا ہے کہ معدوم کا خود کو پیدا کرنا ہی محال ہے، چنانچہ کہ وہ کائنات کو پیدا کرنے والا ہے۔ لہٰذا جب خالق کے سلسلے میں اصل وجود ہے تو اس کے سبب وجود اور اس کی خلقت کے بارے میں سوال کرنا سرے سے ہی باطل ہے۔ اس طرح اللہ رب العزت کی ذات ازلی ہے، اس کا وجود اس کی ذات سے کبھی جدا نہیں ہو سکتا۔ اس طرح اگر ہم کہیں کہ ہر چیز کا کوئی نہ کوئی خالق ہے، چنانچہ کائنات کا کوئی خالق ہے، پھر اس کائنات کو پیدا کرنے والے کے خالق کا خالق کون ہے؟ پھر اس کے پیدا کرنے والے خالق کا کوئی خالق ہے، پھر اس کے پیدا کرنے والے خالق کے خالق کو بھی کوئی پیدا کرنے والا ہوگا، تو یہ سلسلہ چلتا رہے گا، کبھی ہی ختم نہیں ہوگا، اور اس سے یقینی طور پر لازم آئے گا کہ کائنات کا کوئی خالق ہی نہیں ہے، کیونکہ جب ہم کہیں گے کہ کائنات کو پیدا کرنے والا کا کوئی بھی خالق ہے تو اس سے اس کا مخلوق ہونا لازم آئے گا۔ جو مخلوق ہو وہ خالق نہیں ہو سکتا، جب خالق نہیں ہو سکتا تو پھر کائنات کو پیدا بھی نہیں کر سکتا۔ مگر کائنات کے وجود سے پتہ چلتا ہے یہ سوال اور فلسفہ سرے سے ہی باطل ہے، کیونکہ کائنات کے وجود کا مطلب اس کا کوئی خالق ہے، اور خالق ہوگا وہ مخلوق نہیں ہو سکتا۔ خلاصہ کلام یہی ہے کہ اصولی طور پر یہ سوال باطل ہے، بلکہ فی نفسہ سوال ہی میں تو نقص ہے، کیونکہ خالق کو کسی نے پیدا نہیں کیا بلکہ وہ اپنے سوا سب کا خالق ہے۔ ناظرین، یہی بات عقل اور منطق کے موافق ہے، وہ خالق اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ لہٰذا ان تمام وسوسوں سے بچنے کے لیے مذکورہ نبوی نسخے پر عمل کیا جائے اور ساتھ ساتھ یہ اعمال بھی کریں۔ ناظرین، اللہ پاک ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، ہم شیطان مردود سے پناہ مانگتے ہیں۔ اے اللہ پاک ہم تمام شیطانی شکوک و شبہات اور تمام شیطانی وسوسوں سے دور رکھنا، بے شک تو ہی ہر چیز کا خالق و مالک ہے۔ ہم پر رحم فرما، ہمیں شیطان کے شر سے ہمیشہ محفوظ رکھنا۔ کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولے گا۔ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔